अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। उम्मीद है कि आप सभी अपने अपने घरों में बखैर आफियत होंगे। प्यारे बच्चों, हमने उन्वान कंप्यूटर का इर्तिकाई सफ़र के कुछ हिस्से अव्वल, हिस्से दोम, हिस्से सोम, हिस्से चारम और हिस्से पाँचवीं में यानी पंजुम में पढ़ने की कोशिश की और इनको समझने की भी भरपूर कोशिश की। तो बच्चों, कल जब हम आपको ये पढ़ा रहे थे कि जिसमें हमने इआदा भी किया था, अब थोड़ा बहुत और इआदा उसका करेंगे। हमने कंप्यूटर का ये खाका यहाँ पे बना दिया है। इसमें हमने आपको पूरी जानकारी इस कंप्यूटर के CPU, UPS, मॉनिटर, कीबोर्ड, स्पीकर, लैपटॉप और माउस के बारे में जानकारी कल भी दे दी। आज भी थोड़ी सी इसके बारे में हमने आपको जानकारी दे दी। तो जब हम आगे पढ़ते गए तो हमने ये जाना कि इस कंप्यूटर के बहुत सारी किस्में भी हैं, जिसमें डिजिटल कंप्यूटर, एनालॉग कंप्यूटर, हाइब्रिड कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर, क्वांटम कंप्यूटर वगैरह वगैरह इसकी किस्में हैं। तो मेरे बच्चों, हमने इसके बारे में आपको दो अलामतों का भी जिक्र किया था, जहाँ पर हमने आपको 0 और 1 के बारे में आपको जानकारी दे दी थी। तो 0 के बारे में हमने आपको ये बता दिया था, ये एक ऐसी बरकी राव है जो हमें इस कंप्यूटर में सिग्नल का होना या ना होना के बारे में इंफॉर्मेशन देती है। इस तरह से एक जो है, एक का ये हिंसा जो है, ये हमें ये इंफॉर्मेशन देता है कि इसमें बरकी राव मौजूद है। बरकी राव जो है, बरकी राव के बारे में हमने आपको ये बताया था कि ये इलेक्ट्रॉनिक का उर्दू तर्जुमा है, यानी बिजली से तेज चलने वाला। तो प्यारे बच्चों, हमने आपको ये भी कहा था कि कंप्यूटर के 5 हिस्से हैं, यानी हमने इसके 5 हिस्से भी आपको पढ़ाए थे, जिनमें हमने पहला हिस्सा इनपुट का हिस्सा बता दिया था। और इनपुट जो है, इसमें यादाश्त दर्ज की जाती है। इसी तरह से उसके बाद हमने दूसरा हिस्सा आपको पढ़ाया था मेमोरी के बारे में, यानी मेमोरी का मतलब है यादाश्त। इस यादाश्त के बारे में हमने ये भी कहा था कि इसमें ज़ख़ीरा माल होता है, यानी जो कुछ हम इनपुट के ज़रिए कंप्यूटर को देते हैं वो इसमें ज़ख़ीरा हो जाता है और इसमें तमाम मालूमात जो हैं इसमें दर्ज हो जाती हैं। और तीसरा हिस्सा जो इस कंप्यूटर का है, उसके बारे में हमने कहा था कि ये हिसाब और किताब का हिस्सा है। और इस हिसाब और किताब के हिस्से में कंप्यूटर रियाजी के सवाल हल करता है, यानी रियाजी का मतलब है हिसाब के सवाल, जमा और तफरीक के सवाल ये हल करता है। और चौथा हिस्सा जो इसका है वो है कंट्रोल यूनिट। कंट्रोल यूनिट का मतलब है ये पूरे सिस्टम को कंट्रोल करता है, यानी जिस तरह बैंक में कोई जनरल मैनेजर होता है वो पूरे सिस्टम को कंट्रोल कर लेता है, इसी तरह से ये जो कंट्रोल यूनिट इसका है, ये भी कंप्यूटर के जनरल मैनेजर की तरह होता है, जो मुख्तलिफ हिस्सों को काम करने की हिदायत देता है। उसके बाद हमने 5वां हिस्सा आपको बताया था आउटपुट का हिस्सा, यानी बरामद का हिस्सा। इस बरामद के हिस्से में हमने आपको ये समझाया था कि जो कुछ हम कंप्यूटर से जानना चाहते हैं, यही बरामद वाला हिस्सा हमको मालूमात देता है।
اور اس کے آگے ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ دوسری عالمگیر جنگ جو تھی، دوسری عالمگیر جنگ کے بعد سائنسدانوں نے کمپیوٹر کے سائنس پر زیادہ توجہ دی ہے، اور اس زمانے کے بنائے ہوئے کمپیوٹرز جو ہیں پہلی نسل کے کمپیوٹر کہلائے جاتے ہیں۔ تو پہلی نسل کے ان کمپیوٹروں میں برقی سگنل یعنی الیکٹرانک سگنلوں کے لیے ویکیوم استعمال میں لائے جاتے تھے، اور اس کے علاوہ یہ کمپیوٹرز زیادہ مطلب جگہ بھی گھیر لیتے تھے۔ اب ان کمپیوٹروں میں جو لگے ٹیوب برقی سگنل کے ساتھ ساتھ حرارت بھی یہ زیادہ خارج کرتے تھے، یعنی یہ گرم ہو جاتے تھے، اور بعض اوقات یہ حرارت یعنی یہ گرمی اتنی زیادہ ہوتی تھی کہ کمپیوٹر کے نازک حصے جو ہوتے ہیں وہ جل جاتے تھے۔ چنانچہ ان کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے بڑے بڑے ایئر کنڈیشنر لگانے پڑتے تھے، اور یہ کمپیوٹر زیادہ تر ملٹری مقاصد یعنی آرمی کے مقصد کا جمع ہے، یعنی ملٹری مقاصد، سائنس کے تجربات اور حکومت کے کاروبار کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ تو جب کچھ عرصہ گزر گیا، یعنی اس عرصے کے بعد ہی سائنسدانوں نے ٹرانزسٹر کی ایجاد کی، جس سے تمام الیکٹرانک برقیاتی شعبوں کے ساتھ کمپیوٹر سائنس میں زبردست انقلاب آ گیا۔ یعنی بڑے بڑے ویکیوم ٹیوبز، ہوا سے خالی ٹیوب کی جگہ چھوٹے چھوٹے ٹرانزسٹرز اور سیمی کنڈکٹرز پرزوں نے لے لی، یعنی بڑے بڑے ویکیوم ٹیوبوں کی جگہ اب چھوٹے چھوٹے ٹرانزسٹرز کا استعمال کیا گیا۔ اسی وقت کمپیوٹر کی دوسری نسل جو ہے وجود میں آ گئی، یعنی کمپیوٹر کی دوسری نسل اس وقت وجود میں آ گئی جب الیکٹرانک شعبوں کے ساتھ کمپیوٹر سائنس میں زبردست انقلاب آیا، یعنی بڑے بڑے ویکیوم ٹیوبز جو ہیں کی جگہ چھوٹے چھوٹے ٹرانزسٹروں اور سیمی کنڈکٹرز کے پرزوں نے جگہ لے لی۔ یعنی اسی دور کو کمپیوٹر کی دوسری نسل کا دور کہا جاتا ہے۔ پیارے بچوں، کمپیوٹر کی یہ دوسری نسل یعنی جس میں ٹرانزسٹرز اور سیمی ٹرانزسٹرز کا استعمال کیا گیا، کمپیوٹر کی یہ دوسری نسل جگہ بھی بہت کم گھیرتی ہے اور بجلی کا کرنٹ بھی کم استعمال کرتی ہے۔ اس کے علاوہ کمپیوٹر پہلی نسل کے کمپیوٹر کے مقابلے میں بہت زیادہ تیزی سے کام کرنے لگا، یعنی پہلی نسل کا کمپیوٹر جو تھا جو زیادہ جگہ گھیر لیتی تھی، اس میں برقیاتی سگنلوں کے لیے ویکیوم ٹیوبز کا استعمال کیا جاتا تھا جو جگہ بھی زیادہ لیتے تھے۔ اب یہ جو ہے یہ دوسری نسل کے کمپیوٹرز جو ہیں اس میں یہ کیا کہتے ہیں اس کو، بجلی کا کرنٹ جو ہے یہ کم استعمال بھی ہونے لگی۔ اس کے علاوہ کیا ہوا کہ یہ کمپیوٹر اب پہلی نسل کے کمپیوٹر کے مقابلے میں زیادہ تیزی سے کام کرنے لگا، اور اس کی یاداشت میں معلومات ہزاروں گنا زیادہ درج کی جانے لگی۔ یعنی اگر پہلے 1000 ہوا کرتا تھا، اب 2000 3000 4000 5000 6000 10000 یعنی یہ درج ہونے لگی۔ تو پیارے بچوں، آج کے لیے اتنا کافی ہے، کل ہم انشاءاللہ اس کے بعد کا حساب پڑھیں گے۔ تو پہلے بچوں، لیکن آپ ایک بات یاد رکھیے گا کہ 1960 تک دوسری نسل کے کمپیوٹروں کے کم از کم 100 مختلف ماڈل بن چکے تھے۔